आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाक है वो ज़ात जिसने हम सबको पैदा किया, देखती आँखों सुनते कानों। मोटिव इस्लाम की तरफ से आपको मेरा सलाम पहुँचे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं सो रहा था, छत पे फरिश्ते आए। बात आपने सुनी हुई है, सिर्फ कुछ नजरियात मेराज के हवाले से अर्ज करने हैं। हजूर फरमाते हैं कि जिब्राइल अमीन ने छत का थोड़ा सा हिस्सा खोला। जब 1.5-2 लाख बंदा छत पे चले, लेकिन मुस्तफा करीम फरमा रहे हैं कि मैं सो रहा हूं। जिब्राइल अमीन छत का थोड़ा सा हिस्सा खोल के नीचे कमरे में आ गए और साथ 70 हजार फरिश्ता जब कमरे में जिब्राइल अमीन के साथ आ गया तो जिब्राइल अमीन मीकाईल और इसराफील अलैहिस्सलाम से मशवरा कर रहे हैं कि हजूर को कैसे जगाएं। नबी पाक फरमाते हैं, मैं सो रहा हूं। बुखारी में लफ्ज मौजूद हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरी आंखें सोती हैं, लेकिन दिल तो मेरा हर वक्त जागता रहता है। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आराम फरमाते जमीन पे, जनाबे जिब्राइल अमीन झुके और इतना झुके कि हजूर पाक के कदम चूम लिए। आला हजरत फरमाते हैं कि जिब्राइल अमीन ने सजदा नहीं किया नबी पाक को, और आला हजरत इतने कमाल के इंसान हैं कि शरीयत भी बच जाती है और इश्क की बात भी खुल के बयान हो जाती है। आला हजरत फरमाते हैं कि जनाब जिब्राइल अमीन ने सर पे ताज पहना था और ताज पे मोती लगे हुए थे। वो मोती नबी पाक को सजदा करने लग गए थे। और आला हजरत के जरा कमालात देखिए, वो कहने लगे कि ताजे रूहुल कुदस के मोती जिन्हें सजदा करें। हजरत जिब्राइल अमीन के सर के ताज के जो मोती हैं वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सजदा कर रहे हैं। जब नबी करीम के कदम चूमे जिब्राइल अमीन ने तो हजूर जागे, उठाया नबी पाक को और कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रब आपकी मुलाकात का शौक रखता है। हजूर फरमाते हैं कि मुझे जैसे ही जिब्राइल अमीन ने उठाया तो मुझे हतीम में ले गए। हजूर फरमाते हैं, ये बुखारी का लफ्ज है, गले से लेके नाफ तक मेरा सीना खोला, मेरे दिल को निकाला और आबे जमजम के अंदर दिल को रखा। इसलिए नहीं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को बरकत हासिल हो जाए, बल्कि इसलिए कि आबे जमजम को बरकत हासिल हो जाए, ताकि उम्मती क़यामत तक इस पानी को रज रज के पिए, क्योंकि ये वो पानी है जिसने हमारे नबी पाक के कल्बे पाक को जी भर के चूमा हुआ है। मेरे सामने खोला और मैं देखता भी रहा। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि खून भी कोई नहीं निकला, और खून इसलिए नहीं निकला कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकीकत नूर है। हजूर अगर बशर होते तो बशर के तो अगर कट भी लगे तो खून निकल आता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि फिर जिब्राइल अमीन मुझे बुराक पे बिठाने लगे, जो कि गधे से छोटा था, खच्चर से बड़ा था और बिजलियों का बना हुआ था। जहां उसकी नजर जाती थी वहां उसका कदम जाता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब मुझे बिठाने लगे तो मैंने कहा कि मैं नहीं बैठता। तो हजरत जिब्राइल अमीन फरमाने लगे, या रसूलुल्लाह आपने क्यों नहीं बैठना? तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रब कुरान में फरमाता है, यौमा नसूकुल मुजरिमीना इला जहन्नमा विरदतन, जब आपके उम्मती निकलेंगे कब्रों से तो डंडे मार मार के ले जाए जाएंगे। पहले मेरा रब मुझसे वादा करे कि जब मेरे गुलाम कब्रों से निकलेंगे तो मेरा रब उन्हें भी बुराक अता करेगा। जिब्राइल अमीन कहते हैं कि मैं वहीं खड़ा था तो रब फरमाने लगा, ठीक है जिब्राइल, तू मेरे हबीब से वादा कर ले, यौमा नहशुरुल मुत्तकीन रहमाना वफ
وقتا، یعنی کہ جب آپ کے امتی قبروں سے نکلیں گے تو آپ کے رب کا وعدہ ہے وہ ان کو بھی قیامت کے دن براق عطا کرے گا۔ یوم نحشر المتقین الرحمن وفتا۔ کیسر روم کے دربار میں نا ایک بڑی مشہور روایت ہے، جب اس کے دربار میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کا خط پہنچا تو اس نے کہا کہ یہاں کوئی اہل عرب کا سردار ہے تو اسے بلاؤ۔ تو ابو سفیان کو بلایا گیا۔ ابو سفیان اس وقت ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، تو وہ کہتے ہیں کہ کسی طریقے سے میں ان کو نبی پاک کے بارے میں کوئی ایسی بات بتاؤں جس سے معاذ اللہ ان کا ذہن بگڑے۔ ابو سفیان کہتے ہیں کہ میں نے بادشاہ سے کہا کہ بادشاہ ایک عجیب بات بتاؤں تمہیں، تو کہنے لگے کہ انہوں نے ایک عجیب دعویٰ کیا ہے کہ میں رات کے تھوڑے سے حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی گیا ہوں، پھر ساتوں آسمانوں، ساتوں زمینوں، لوح و کرسی و عرش سب کو دیکھ آیا ہوں۔ اب اس دور میں گھوڑے کی سواری پر یا اونٹ کی سواری پر جب آپ مسجد حرام سے مسجد اقصی جاتے تھے تو 2 مہینے لگتے تھے، اور یہاں قرآن خود کہتا ہے کہ لیلن، یعنی کہ وقت کا تھوڑا سا حصہ۔ تو آپ یہ بات مانتے ہیں؟ تو کیسر روم نے جب یہ بات سنی تو وہ چپ کر گیا، کیونکہ بات ہی بڑی مشکل تھی کہ رات کے تھوڑے سے حصے میں مسجد اقصی جانا اور پھر وہاں سے آنا، یہ بات ہی اتنی مشکل تھی۔ پھر آگے کی بات تو ویسے ہی وراء الورا ہے، وہ ابھی چپ کیا ہی تھا کہ اس کے پیچھے ایک راہبر بیٹھا تھا جو کہ عبادت گزار تھا، مسجد اقصی میں عبادت کرتا تھا۔ وہ کہنے لگا بادشاہ ٹھہر جا، مجھے ایک بات یاد آئی ہے، جناب سنائیے۔ تو وہ کہنے لگا ایک رات میں رات کو مسجد اقصی کے سارے دروازے بند کر رہا تھا، مین گیٹ میں بند کرنے لگا تو مجھ سے بند نہیں ہوا، میں نے بڑی کوشش کی لیکن بند نہیں ہوتا تھا، اور بھی باقی لوگوں کو بلایا، جد و جہد کی لیکن بند نہیں ہوتا تھا۔ پھر میں نے بڑھائی کو بلایا تو وہ کہنے لگے کہ چھت تھوڑی نیچے آ گئی ہے، دروازہ دب گیا ہے، اس وقت کچھ نہیں ہو سکتا۔ کہتے میں دروازہ کھلا چھوڑ کے چلا گیا، لیکن جب میں دروازہ کھلا چھوڑ کے چلا گیا اگلی صبح آیا تو خوشبو ایسی انوکھی تھی کہ وہ نا دل و دماغ کو معطر کرتی چلی جا رہی ہے۔ رنگ ڈھنگ نہ دو تھوڑی دیر ہوئی، ایک آیا کالیاں زلفاں والا، رنگ ڈھنگ نہ دو تھوڑی دیر ہوئی، ایک آیا کالیاں زلفاں والا، ایویں 2 گھڑیاں میرے من وچ رکیا ہے، ایویں 2 گھڑیاں میرے من وچ رکیا ہے تے کر گیا نور اجالا۔ وہ کسی نے کہا تھا کہ عرصہ ہوا طیبہ کی گلیوں سے وہ گزرے تھے، اب تک ان گلیوں میں خوشبو ہے پسینے کی۔ کہا اتنی خوشبو، اتنا انوکھا انداز۔ پھر میں نے جب وہاں اچانک نظر کی تو مجھے نا جانور کے بندنے کے آثار بھی نظر آئے، اور پھر جب میں اندر گیا تو میں وہ رنائی بتا نہیں سکتا کہ بادشاہ کیا تھی، اور حال یہ تھا کہ اب میں نے دروازہ بند کیا ہے نا تو دروازہ بند بھی ہو گیا۔ وہ گڑبڑ نہیں تھی، وہ تو کسی روکنے والے نے روکا تھا۔ وہ کیوں رکا تھا؟ ہمارے صوفیہ کہتے ہیں کہ 18,000 سال کا سفر ہمارے نبی پاک نے طے کیا، لیکن جب حضور تشریف لے گئے تو پانی چل رہا تھا تو چلتا رہا، کنڈی ہل رہی تھی تو ہلتی رہی، بستر گرم تھا تو گرم ہی رہا، اور کائنات ساری کی ساری بھلا کیوں رک گئی؟ وہ کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جان ہے اس جہان کی، اور جب جان نکل گئی تو دنیا کا نظام رک گیا، اور جب جان اور روح واپس آئی تو پھر نظام دوبارہ سے چلنے لگا۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کہتے ہیں کہ جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے۔ اور اگلی بات اس سے بھی نرالی ہے، آج جہان موجود ہے نا تو اس کا مطلب ہے کہ جان بھی موجود ہے۔ وہ کسی نے کہا تھا کہ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ اور اعلیٰ حضرت پھر فرمانے لگے کروں تیرے نام پہ جاں فدا،
न बस एक जान दो जहां फिदा, दो जहां से भी नहीं जी भरा, मैं करूं क्या करोड़ों जहां नहीं। अजीज दोस्तों, तो वो राहब कहने लगा कि जो ये कह रहे हैं ना कि उस रात वो वहां आए थे, बादशाह मुझे कसम है अल्लाह की जिसके कब्जा कुदरत में मेरी जान है, मैं तस्दीक कर सकता हूं कि वो वाकई आए थे। अबू सुफियान कहते हैं कि जिस बात पे मैं इन्हें गड़बड़ करना चाहता था, तस्दीक तो इनकी बगल से निकल आई। इसलिए कुरान कहता है सुबहानल्लज़ी असरा बि अब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हरामी इनल मस्जिदिल अक्सा, पाक है वो जात जिसने सैर करवाई अपने बंदा खास को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक। तो आज की रात बड़ी अजमतों और बरकतों वाली रात है। हमें भी चाहिए कि हम इस रात अल्लाह तबारक व तआला से जिस हद तक मांग सकते हैं मांगे। अल्लाह तबारक व तआला हमारे गुनाहों को मुआफ फरमाए और हमें सीधे रास्ते पर गामजन होने की तौफीक अता फरमाए। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और इसके साथ लगे बेल के बटन को दबाएं। साथ वफा की तो मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ।